औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। नाज़रीन, आप देख रहे हैं खीरी.com। औलिया कराम अल्लाह के महबूब बंदे होते हैं, इन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का क़ुर्ब ख़ास हासिल होता है। नाज़रीन, इनकी पूरी ज़िंदगी अल्लाह और उसके प्यारे महबूब मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की इताअत में गुज़रती है। ये जो भी फरमा दिया करते हैं वो हो जाया करता है। नाज़रीन, औलिया इकराम की मज़ारात पर हाज़िरी देना हमारे लिए सआदतमंदी है। इनके मज़ारात, इनके आस्ताने हमेशा सभी के लिए खुले हुए हैं और दरियाए फैज़ सभी के लिए जारी रहता है। खीरी.com आज आपको उस मज़ार शरीफ की ज़ियारत कराएगा, अल्लाह के उस वली के आस्ताने की ज़ियारत कराएगा जो उत्तर प्रदेश के ज़िला सीतापुर के कस्बा लहरपुर में आराम फरमा है। लहरपुर वो कस्बा है जिस कस्बा में हज़रत अलाउद्दीन चरमीना पोश रहमतुल्लाह अलैह और हज़रत शाह मजा कलंदर रहमतुल्लाह ताला अलैह जैसे बेशुमार औलिया कराम आराम फरमा हैं। इन्हीं औलिया कराम में हज़रत शहाड़ा पीर रहमतुल्लाह अलैह अल मारूफ हज़रत सहराई पीर रहमतुल्लाह अलैह भी शामिल हैं। एक साहिब करामत बुज़ुर्ग हैं और आज भी इनका आस्ताना मरजए खलाइक बना हुआ है। कुछ ख़ास बातें और कुछ ख़ास करामात इनसे मुताल्लिक़ हैं और जो हम आज आपको बताएंगे। आप हमारे साथ रहिए, हम आपको लेकर चल रहे हैं लहरपुर की सरज़मीन पर। ज़िला सीतापुर के तारीख़ी कस्बा लहरपुर का ये इलाक़ा कटरा कहलाता है। आज से सदियों पहले दरख्तों और खारदार झाड़ियों के सिवा यहाँ कुछ नहीं था। फिर एक बुज़ुर्ग ने इस इलाक़े में कदम रिंजाई की। अल्लाह के इस वली की दुआओं और कदमों की बरकतों से कटरा ऐसा आबाद हुआ कि इस मोहल्ले की खुशहाली का परचम आज भी बुलंद है। इस इलाक़े को अपनी दुआओं से आबाद करने वाले साहिब करामत बुज़ुर्ग को हज़रत शहाड़ा पीर अलमारूफ हज़रत सहराई पीर के नाम से जाना जाता है। हज़रत शहाड़ा पीर रहमतुल्लाह अलैह की मज़ार शरीफ मोहल्ला कटरा की मैमूना मस्जिद कैंपस में वाक़े है। करीब 2 सदियों से हज़रत शहाड़ा पीर अलमारूफ सहराई पीर का आस्ताना मरकज़े अक़ीदत बना हुआ है। तारीख़ी रिवायात के मुताबिक हज़रत शहाड़ा पीर रहमतुल्लाह अलैह कुछ अल्लाह वालों के हमराह अरब शरीफ से हिंदुस्तान तशरीफ़ लाए थे। इन हज़रात में कई जय्यद उलमाए कराम भी थे। ये भी कहा जाता है कि लहरपुर आने से पहले इन्होंने ज़िला बाराबंकी के कस्बा ज़ैदपुर को अपना आर्जी मस्कन बनाया था। बाद में लहरपुर के लिए हिजरत फरमाई थी। वल्लाहु आलम। लहरपुर चूँकि औलिया कराम का मस्कन रहा है, इसलिए हज़रत शहाड़ा पीर अलमारूफ सहराई पीर रहमतुल्लाह अलैह ने इस सरज़मीन को क़याम हश्र तक ज़ीनत बख्शी।
حضرت شہاڑہ پیر رحمۃ اللہ علیہ راہ سلوک کے وہ شہسوار تھے جن کی مقدس زندگی کا ایک ایک لمحہ یاد الہی اور خدمت خلق میں گزرتا تھا۔ مزاج میں انتہائی انکساری تھی، لیکن کبھی ایسے مواقع بھی آئے جب اس سرزمین کے باشندوں نے ان کا جلال بھی دیکھا۔ گویا کہ وہ جلال و جمال کے امتزاج کی ایک تصویر تھے۔ عوام کا ایک بڑا طبقہ اگر ان کا معتقد تھا تو کچھ ایسے بھی لوگ تھے جو نہ صرف ان کی بزرگی کے منکر تھے بلکہ ان کا مذاق اڑانے سے بھی باز نہیں آتے تھے۔ ان کی حیات مبارکہ میں ایک ایسا واقعہ رونما ہوا جس سے سبھی پر ان کی ولایت ظاہر ہو گئی۔ ان کی وہ کرامت آج بھی لہر پور اور اطراف کے بچے بچے کی زبان سے سنی جا سکتی ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ لہر پور کے اس وقت کے کوتوال نے حضرت شہاڑہ پیر رحمۃ اللہ علیہ کی دعوت کی۔ محلہ ہٹیا میں دعوت کا انتظام کیا گیا تھا۔ جن لوگوں کے ہاتھوں میں دعوت کا انتظام تھا انہوں نے شرارت یا حضرت کی ولایت کا امتحان لینے کے لیے ایک بلی کو ذبح کر کے اس کا گوشت تیار کیا۔ حضرت کو بعد نماز مغرب اس محل میں لے جایا گیا جہاں دعوت کا انتظام تھا۔ دسترخوان بچھا اور دوسرے کھانوں کے ساتھ ساتھ بلی کے گوشت کی رکابی بھی رکھی گئی۔ لوگوں نے جب حضرت سے کھانے کے لیے کہا تو آپ جلال میں آ گئے اور فرمایا، کمبخت تیرا یہاں کیا کام ہے، اٹھ نکل۔ آپ کا یہ فرمانا تھا کہ گوشت کی بوٹیاں یکجا ہوئیں اور سالن کی رکابی سے بلی نکل کر بھاگ گئی۔ آپ وہاں سے اٹھ کھڑے ہوئے اور جلال میں آ کر فرمایا، ہٹیا کی گٹیا کٹرا آباد۔ یہ کہتے ہوئے آپ وہاں سے کٹرا علاقے میں تشریف لائے اور اسی علاقے کو اپنا مسکن بنا لیا۔ کٹرا جو کہ پہلے جنگل بیابان تھا، آپ کے قدموں کی برکتوں سے ایسا آباد ہوا کہ آج بھی لہر پور کا سب سے خوشحال اور ترقی یافتہ محلہ مانا جاتا ہے۔ ادھر ہٹیا جو کہ اس وقت کا سب سے خوشحال علاقہ تھا، دیکھتے ہی دیکھتے ویرانے میں تبدیل ہو گیا۔ بڑے بڑے محلات کھنڈرات میں تبدیل ہو گئے۔ اس واقعہ سے آپ کی 3 کرامات ظاہر ہوئیں، ایک بلی کا زندہ ہو جانا، دوسرے بڑے بڑے محلات والا محلہ کھنڈرات میں تبدیل ہو جانا، اور تیسرے ایک غیر آباد علاقے کا ایسا آباد اور خوشحال ہو جانا جس کی خوشحالی کی تصویر آج بھی سبھی کی نگاہوں کے سامنے ہے۔ بلی کا زندہ ہونا سرکار سیدنا غوث اعظم شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس کرامت کا پرتو کہا جا سکتا ہے جب آپ نے مرغی کی ہڈیوں کو دسترخوان پر جمع کر کے فرمایا تھا، تم باذن اللہ، تو گوشت و پوست کے ساتھ مرغی زندہ ہو گئی تھی۔ ہٹیا کا کھنڈرات میں تبدیل ہو جانا اس فرمان کا مصداق ہے کہ جو اللہ کے ولی سے دشمنی کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس سے اعلان جنگ فرماتا ہے۔ بتایا جاتا ہے کہ حضرت شہاڑہ پیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی ظاہری حیات مبارکہ کے باقی ایام کٹرا محلے میں ہی گزارے۔ اس دوران آپ سے بے شمار کرامات کا ظہور ہوا اور تصرفات کا سلسلہ بھی جاری رہا۔ وصال کے بعد بھی ایک بڑی کرامت کا ظہور ہوا۔ ایسا بتایا جاتا ہے کہ آپ کا وصال منگل کے دن ہوا تھا۔ تدفین کے لیے آپ کا جسد مبارک لے جایا جا رہا تھا۔ اسی دوران راستے میں کسی بدزبان عورت نے جنازہ دیکھ کر یہ کہہ دیا کہ بنتے بہت بڑے میاں تھے لیکن مرے منگل کے دن۔ اس کا اتنا کہنا تھا کہ آپ کفن میں ملبوس پالکی میں ہی اٹھ بیٹھے اور فرمایا کہ وہ دن بتا جو خدا کا بنایا ہوا نہیں ہے، تو بتا کس دن مروں۔
ये मंजर देखकर सभी पर लर्जा तारी हो गया और लोग मुआफ़ी तलाफ़ी करने लगे। आप फिर पालकी पर लेट गए और हयात अब्दी की नींद सो गए। आपकी ये करामत भी फ़ना और बका के राज़ों में से एक राज कही जा सकती है। वल्लाहु आलम। इस वक्त आपकी मज़ार शरीफ मोहल्ला कटरा की मैमूना मस्जिद कैंपस में है। अक़ीदतमंद ज़ियारत और फ़ातिहा ख़्वानी के लिए इस मज़ार शरीफ पर हाज़री देते रहते हैं। यहाँ जो भी नेक और जायज़ दुआएं की जाती हैं, अल्लाह ताला अपने इस महबूब बंदे के वसीले से कबूल फरमाता है। नाज़रीन, गुजारिश है कि खीरी.com को सब्सक्राइब करें।